बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। कतर पर हमला, मशरक़ वस्ती में कशीदगी, चीन के अरबों डॉलर की सरमायाकारी खतरे में। कतर में होने वाले हालिया हमले पर पूरे मशरक़ वस्ती को हिला कर रख दिया है और सबसे ज़्यादा तशवीश चीन को लाहिक है, क्योंकि कतर में चीन की अरबों डॉलर की सरमायाकारी मौजूद है। बिलखसूस तवानाई के शोबे में चीन ने कतर के साथ 27 साला LNG का मुआहदा कर रखा है, जो अब गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हो रहा है। माहिरीन के मुताबिक चीन आलमी सतह पर रिकॉर्ड मिकदार में सोना खरीद रहा है। इसकी वजह यह है कि करेंसी मार्केट गैर मामूली उतार चढ़ाव का शिकार है। आमतौर पर जब सोना ऊपर जाता है तो डॉलर कमज़ोर होता है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में सोना, डॉलर और बिटकॉइन तीनों ही ऊपर जा रहे हैं, जो कि एक बड़ी माशी बेतरतीबी को जाहिर करता है। जबकि चीन अमेरिकी ट्रेजरी बाउंड बेच रहा है और अपनी दौलत को फिजिकल गोल्ड में मुंतकिल कर रहा है। तज्जियाकारों का कहना है कि बीजिंग को आने वाले बरसों में बड़ी जंग और आलमी माशी बहरान का खदशा है, इसीलिए वो गोल्ड रिजर्व बढ़ा रहा है। कतर पर हमले ने ये खदशात मजीद बढ़ा दिए हैं कि मशरक़ वस्ती किसी बड़ी जंग की तरफ बढ़ रहा है। इसराइल की जानिब से हालिया बयान और मुसलसल हमलों के बाद खित्ते के इस्लामी ममालिक मुश्तरका लाहे-अमल बनाने पर गौर कर रहे हैं, लेकिन माहिरीन का कहना है कि अमेरिका इस मामले में खुलकर साथ नहीं देगा, क्योंकि वो खुद इसराइल को जदीद हथियार फराहम कर रहा है। ऐसे में चीन और रूस ही वो कुव्वतें हैं जिन्हें खित्ते के ममालिक अपनी सलामती की जमानत के तौर पर देख रहे हैं। लेकिन अगर जंग छिड़ती है तो सबसे बड़ा नुकसान करेंसी मार्केट्स और स्टॉक एक्सचेंज को होगा। यही वजह है कि चीन अपनी मैशियत को बचाने के लिए सोने की खरीदारी तेजी से जारी रखे हुए है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कोई फ़लस्तीनी रियासत नहीं बनेगी। नेतन्याहू ने मगरबी किनारे में आबादकारी के तोसी मंसूबे पर दस्तखत कर दिए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने गुज़िश्ता रोज़ फ़लस्तीनी मगरबी किनारे में नई मुतनाज़ा आबादकारी के तोसीही मंसूबे पर दस्तखत करते हुए दो रियासती हल की तरफ जाने और फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का इनकार कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू ने इस मौका पर कहा कि ये ज़मीन हमारी है और हम अपना वादा पूरा करने जा रहे हैं कि यहाँ कोई फ़लस्तीनी रियासत नहीं बनेगी। इसराइली हुकूमत के मुतनाज़ा तोसीही मंसूबे के तहत इसराइली आबादकारों के लिए 3,400 नए घर बनाए जाएंगे। मकबूजा बैतुल मक़दस से मगरबी किनारे का बेशतर हिस्सा मुनकिता कर दिया जाएगा और इस इलाके में दीगर इसराइली आबादकारों की बस्तियों को साथ मिलाया जाएगा। दूसरी जानिब गजा में इसराइली फौज के मुजालिम जारी हैं, जहां शदीद बमबारी से मजीद 72 से जायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए, जबकि भूख की शिद्दत से मजीद 5 फ़लस्तीनी इंतकाल कर गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल ने दोहा पर हमला करके सफारतकारी की तौहीन की। कतरी वज़ीर आज़म का सलामती कौंसल से खिताब। कतर के वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा है कि इसराइल ने दोहा पर हमला करके सफारतकारी की तौहीन की है और ये इकदाम गजा में अमन कायम करने की कोशिशों को सबूताज करने के मुतरादिफ है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास से खिताब में कतरी वज़ीर आज़म ने कहा कि इसराइली हमले से जानी व माली नुकसान हुआ। ये हमला हमास रहनुमाओं को निशाना बनाने के साथ साथ जंगबंदी की कोशिशों को भी नाकाम बनाने की साजिश है। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि कतर अपना सालसी और इंसानी किरदार जारी रखेगा और खून रेजी के खात्मे के लिए आलमी सतह पर अपनी सफारती कोशिशें बगैर किसी हिचकिचाहट के आगे बढ़ाएगा। इससे कबल अमेरिकी मीडिया को इंटरव्यू में कतरी वज़ीर आज़म का कहना था कि इसराइली हमले के बायस यरगमाली की रहाई की तमाम उम्मीदें ख़त्म हो गई हैं और इनका मुस्तकबिल मजीद ख़तरे में पड़ गया है। याद रहे 9 सितंबर को इसराइल ने कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर फ़ज़ाई हमला किया था, जिसमें हमास की मरकज़ी क़यादत महफूज रही, लेकिन खलील हैया के बेटे समेत 6 अफराद शहीद हो गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कतरी वज़ीर आज़म की आज अमेरिकी सदर से अहम मुलाकात। इसराइली हमले और गजा सीज़ फायर पर बातचीत होगी। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे, जिसमें इसराइली हमले की मजम्मत, गजा में सीज़ फायर मुआहदे और यरगमालियों की रहाई जैसे अहम अमूर पर गुफ्तगू की जाएगी।
غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق قطری وزیر اعظم کی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس، وزیر خارجہ مارکو روبیو اور نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف سے بھی الگ الگ ملاقاتیں متوقع ہیں۔ رائے کے مطابق ملاقات میں 9 ستمبر کو دوحہ پر ہونے والے اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال اور یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے پر پیش رفت پر بھی بات ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں قطر پر اسرائیلی حملے، امریکہ سمیت سلامتی کونسل کے 15 ارکان کی اسرائیل کا نام لیے بغیر حملوں کی مذمت۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے قطر کے دارالحکومت دوحہ پر حالیہ اسرائیلی حملوں کی مذمت کی گئی۔ امریکہ سمیت سلامتی کونسل کے تمام 15 ارکان نے اسرائیل کا نام لیے بغیر قطر پر حملوں کی شدید مذمت کی۔ سلامتی کونسل کا مذمتی بیان برطانیہ اور فرانس نے تیار کیا تھا اور یہ بیان امریکہ سمیت تمام 15 اراکین کی منظوری سے جاری کیا گیا۔ بیان میں سلامتی کونسل نے قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت کی اور غزہ سے یرغمالیوں کی رہائی اور جنگ بندی کو اولین ترجیح دینے پر زور دیا گیا۔ پاکستان، الجزائر اور صومالیہ کی درخواست پر سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس میں پاکستان نے قطر پر اسرائیلی حملے کی بھی بھرپور مذمت کی۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے سلامتی کونسل کے اجلاس میں کہا کہ اسرائیلی جارحیت عالمی قوانین کی منظم خلاف ورزی ہے۔ پاکستان اپنے برادر ملک کی مکمل حمایت کرتا ہے اور ہر مشکل وقت میں ہمیشہ کھڑا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روسی تیل کی خریداری بند کرنے پر بھارت کے ساتھ تجارتی معاہدہ کریں گے امریکہ۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ وہ روسی تیل کی خریداری بند کرنے پر بھارت کے ساتھ تجارتی معاہدہ کرے گا۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکہ کے وزیر تجارت کا کہنا ہے کہ انہیں یقین ہے کہ امریکہ جلد ہی بھارت کے ساتھ تجارتی معاہدہ طے کر لے گا جب بھارت روسی تیل خریدنا بند کر دے گا۔ انہوں نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا، ہم بھارت سے معاملات طے کر لیں گے جب وہ روسی تیل خریدنا بند کرے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمارا تائیوان کے ساتھ ایک بڑا معاہدہ ہونے والا ہے اور انہوں نے عندیہ دیا کہ سوئٹزرلینڈ کے ساتھ بھی جلد ایک تجارتی معاہدہ طے پا جائے گا۔ جنوبی کوریا کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے معاہدہ کر لیا ہے لیکن اب دیکھتے ہیں کہ وہ کاغذی کارروائی مکمل کرتے ہیں یا نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسپین کی وزیر کا اسرائیل پر کھیلوں میں حصہ لینے پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسپین کی وزیر کھیل نے کہا ہے کہ اسرائیلی ٹیموں پر کھیلوں میں شرکت پر پابندی ہونی چاہیے، بالکل اسی طرح جیسے روس پر 2022 میں یوکرین پر حملے کے بعد پابندیاں عائد کی گئی تھیں۔ ہسپانوی وزیر نے بین الاقوامی طاقتوں کے دوہرے معیار کو اجاگر کرتے ہوئے روس پر پابندیوں کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ واضح کرنا اور سمجھنا بہت مشکل ہے کہ یہ دوہرا معیار ہے، وہاں وحشیانہ پن ہے، نسل کشی ہو رہی ہے اور ہم دن بدن انتہائی بدترین صورتحال سے گزر رہے ہیں۔ وزیر کھیل نے کہا کہ میں اس بات پر اتفاق کرتا ہوں کہ بین الاقوامی فیڈریشنز اور کمیٹیوں کو 2022 کی طرح پابندیاں عائد کرنا ہوں گی۔ خاتون وزیر کا کہنا تھا کہ روس کی کوئی ٹیم اور نہ ہی کوئی کلب بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کر سکتا ہے اور کوئی انفرادی طور پر شریک ہوتا ہے تو اس سے بھی غیر جانبدار پرچم تلے اور بغیر قومی ترانے کے آنا پڑتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یورپی ممالک کی یوروویژن میں اسرائیل کی شرکت کی مخالفت، مقابلے کے بائیکاٹ کی دھمکی۔ موسیقی کے مقابلے یوروویژن 2026 میں اسرائیل کی شمولیت پر آئرلینڈ، اسپین اور سلوانیہ نے مخالفت کرتے ہوئے مقابلے کے بائیکاٹ کی دھمکی دے دی۔ آئرش سرکاری نشریاتی ادارے نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اگر اسرائیل کو یوروویژن 2026 میں شامل کیا گیا تو آئرلینڈ اس مقابلے میں حصہ نہیں لے گا۔ آئرلینڈ کی حتمی شرکت کا فیصلہ یورپی نشریاتی یونین کے فیصلے کے بعد کیا جائے گا، جس پر آر ٹی ای نے موقف اپنایا ہے کہ غزہ میں جاری خوفناک اور بدترین جانی نقصانات کے پیش نظر اس مقابلے میں اسرائیل کی شرکت ضمیر کے خلاف ہوگی۔ ادارے نے غزہ میں صحافیوں کو ہدف بنا کر قتل کرنے، بین الاقوامی صحافیوں کو رسائی نہ دینے اور باقی ماندہ مغویوں کی حالت پر بھی شدید تشویش کا اظہار کیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔